अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आज हम 28 से स्टार्ट लेते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लिया करें ताकि आप इजीली तर्जुमा तफसीर कोर्स जो है वो कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। कैफ़ा कैसे, तकफुरूना तुम कुफ्र करते हो, बिल्लाही अल्लाह के साथ, व और, तुम थे, अमवातन मुर्दा, व अहयाकुम तो इसने ज़िंदा किया तुम्हें, उम्मा फिर, युमीतुकुम मौत देगा तुम्हें, उम्मा फिर, युहयीकुम ज़िंदा करेगा तुम्हें, उम्मा फिर, इलैही इसकी तरफ, तुरजाऊन तुम लुटाए जाओगे। तो तिलावत कर लेते हैं। कैफ़ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम थुम्मा युमीतुकुम थुम्मा युहयीकुम थुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तर्जमा, तुम कैसे अल्लाह के मुनकिर हो सकते हो, हालांकि तुम मुर्दा थे तो इसने तुम्हें पैदा किया, फिर वो तुम्हें मौत देगा, फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा, फिर इसी की तरफ तुम्हें लौटाया जाएगा। इस आयत मुबारका में बयान हुआ कैफ़ तकफुरून बिल्लाही तुम कैसे अल्लाह के मुनकिर हो सकते हो। इसकी वजाहत कुछ यूँ है कि तौहीद व नबूवत के दलाइल और कुफ्र ईमान की जज़ा व सज़ा ज़िक्र करने के बाद अल्लाह ताला ने अपनी ख़ास व आम नेमतों का और कुदरत की अजीब निशानियों का ज़िक्र फरमाया और कुफ्र की ख़राबी और बुराई को काफिरों के दिलों में बैठाने के लिए इन्हें ख़ताब किया कि तुम किस तरह खुदा के मुनकिर होते हो, हालांकि तुम्हारा अपना हाल अल्लाह ताला पर ईमान लाने का तकाज़ा करता है, क्योंकि तुम बदन में रूह डाले जाने से पहले तमाम मराहिल में मुर्दा थे, लेकिन यानी कुछ ना थे या बेजान जिस्म थे। फिर इसने तुम में रूह डालकर तुम्हें ज़िंदगी दी, फिर ज़िंदगी की मुद्दत पूरा होने पर तुम्हें मौत देगा, फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा। तो इस आयत में अगर हम गौर करें तो हम मुसलमानों के लिए भी ये एक नसीहत है कि हम कुछ न थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी अता की और ज़िंदगी गुजारने के लवाज़मात नेमतें दी और अपनी अताओं से फ़ायदा उठाने के लिए हमें दिया। और इस तरह अल्लाह की याद से गाफिल होना और नाशुक्री करना और गफलत की ज़िंदगी गुजारना किसी तरह हमारे शयान शान नहीं। तो यहाँ पे और इसकी निशानियाँ बयान की गई हैं कि किस तरह वो किसी भी चीज़ को, जानदार चीज़ को मौत देता है, ज़िंदगी देता है, और आसमान और ज़मीन की पैदाइश सब इसी आयत में बयान की गई। तो नेक्स्ट आयत की तरफ आते हैं। वाइद और जब, क़ाला फरमाया, कहा, रब्बुका तेरे रब ने, लिल मलाइकति फरिश्तों से, इन्नी बेशक मैं, जाइलुन बनाने वाला हूँ, फिल अर्दि ज़मीन में, खलीफतन नाइब खलीफा, क़ालू तो इन्होंने कहा, अतजअलु क्या तू बनाएगा, फीहा इसमें, मन युफ़सिदु मन जो, युफ़सिदु फसाद करे, फिलाए, फीहा इसमें, वयस्फिकु और बहाएगा, अद्दिमाअ खून, वनहनु और हालांकि हम, नुसब्बिहु तस्बीह करते हैं, बिहम्दिका तेरी हम्द के साथ, वनुक़द्दिसु और पाकी बयान करते हैं, क़ाला तेरी, इन्नी फरमाया, आलमु बेशक मैं, इन्नी बेशक मैं, आलमु जानता हूँ, मा जो,
لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ اب ہم اس کا آیت کی تلاوت کر لیتے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ تو ترجمہ کر لیتے ہیں اس کا۔ اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، تو انہوں نے عرض کیا کیا تو زمین میں اسے نائب بنائے گا جو اس میں فساد پھیلائے گا اور خون بہائے گا، حالانکہ ہم تیری حمد بیان کرتے ہوئے تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکی بیان کرتے ہیں۔ فرمایا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو آیت کے پہلے حصے میں بیان کیا گیا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، اور جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام اور فرشتوں کے واقعات پر ضمنی تبصرے سے پہلے ایک مرتبہ آیات کی روشنی میں واقعہ ذہن نشین ہم نے کر لینا ہے کہ واقعے کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اس پر فرشتوں نے عرض کی اے اللہ، کیا تو زمین میں اس کو نائب بنائے گا جو اس میں فساد پھیلائے گا اور خون بہائے گا، حالانکہ ہم ہر وقت تیری تسبیح تمجید کرتے ہیں۔ اور اللہ نے فرمایا جو مجھے معلوم ہے وہ تمہیں معلوم نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد انہیں تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کر کے فرمایا کہ تم اس بات میں اگر سچے ہو تو تم ہی خلافت کے مستحق ہو، تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتوں نے یہ سن کر عرض کی اے اللہ، ہمیں تو صرف اتنا علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھا دیا، ساری علم و حکمت تو تیرے پاس ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا اے آدم، تم انہیں ان چیزوں کے نام بتا دو۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں ان چیزوں کے نام بتا دیے تو اللہ نے فرمایا اے فرشتو، کیا میں نے تمہیں نہ کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کی تمام چھپی چیزیں جانتا ہوں اور میں تمہاری ظاہر اور پوشیدہ باتوں کو جانتا ہوں۔ تو نیکسٹ جو ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں۔ تو خلیفہ اسے کہتے ہیں جو احکامات جاری کرنے اور دیگر اختیارات میں اصل کا نائب ہوتا ہے۔ اگرچہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے خلیفہ ہیں، لیکن یہاں خلیفہ سے حضرت آدم علیہ السلام مراد ہیں، اور فرشتوں کو حضرت آدم علیہ السلام کی خلافت کی خبر اس لیے دی گئی کہ وہ ان کے خلیفہ بنائے جانے کی حکمت دریافت کریں اور ان پر خلیفہ کی عظمت و شان ظاہر ہو کہ ان کو پیدائش سے پہلے ہی خلیفہ کا لقب عطا کر دیا گیا ہے اور آسمان و زمین کو ان کی پیدائش کی بشارت دی گئی۔ تو فرشتوں کو خلیفہ بنانے کی خبر ظاہری طور پر مشورے کے انداز میں دی گئی، ورنہ اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے کہ وہ کسی سے مشورے کی حاجت رکھتا ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کے مشورے کی حاجت نہیں ہے، وہ اپنے فیصلے جو ہے وہ سنا سکتا ہے، وہ سب کا مالک ہے بے شک۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، تو نیکسٹ جو ہے وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے۔ تو آج ہم نے 30 آیت تک پڑھا، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو فیڈ بیک ضرور دیں، جب ویڈیو دیکھتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں، اپنی رائے کا اظہار کیا کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جزاک اللہ خیرا۔